जी ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। रमज़ान पाकिस्तान की खसूसी सहरी नशरियात आप यासिर कुरैशी और सुंदस जमील के साथ देख रहे हैं। और इस वक्त स्टूडियोज़ में इस जानिब हमारे जिन दो मोअज़्ज़ज़ मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया है नशरियात का हिस्सा बनने के लिए, अल्लाह ताला ने इन दोनों भाइयों को, एक तो भाई हैं माशाल्लाह से, और भाइयों में एक ऐसी हम आहंगी आपको नजर आती है। अल्लाह ताला ने दोनों भाइयों को बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है। आलमी शोहरत याफ्ता पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए ये ऐसे नात ख्वाह हैं कि अल्लाह ताला का खास करम इन पे इसलिए कि मैंने इनकी पहले भी मुख्तलिफ नशरियात में, ये हमारी नशरियात का ट्रांसमिशन का हिस्सा रहे, तो इन पे खास करम है माशाल्लाह से। अमीरुद्दीन और तौकीरुद्दीन, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा जी ख़वातीनो से, पहला सेगमेंट है, और पहला सेगमेंट आप सबका हम सबका बड़ा फेवरेट इसलिए कि इसमें हिकमत की बातें होती हैं, वो तमाम बातें जो आम जिंदगी में हम देखते हैं लेकिन कितना अमल करके हम सीख सकते हैं ये जानना जरूरी है। हर्फ व हिकमत हमारा सेगमेंट है। जी यासिर। ख़वातीन हज़रात, ये सेगमेंट यकीनन आप में बहुत मकबूलियत हासिल कर चुका है और आपको इस सेगमेंट का इंतज़ार होता है। तो क्योंकि आपको इस सेगमेंट का इंतज़ार होता है, हम बिल्कुल वक्त ज़ाया किए बगैर ये चाहेंगे कि इस सेगमेंट के जो दोनों मेज़बान हैं उनसे आपको मिलवा दिया जाए और फिर उनके हवाले कर दिया जाए। ये सेगमेंट हमारे साथ मौजूद हैं हमारी ट्रांसमिशन का नूर, जनाब नूर मोहम्मद जलाल साहब, अस्सलाम वालेकुम और खुश अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि दरवेश है, सूफ़ी का नुक्ता नज़र हम तक पहुंचाते हैं और हम फैज़याब हो रहे हैं उनकी मौजूदगी से भी, उनकी कही हुई एक एक बात से भी। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब साहिबजादा मोहम्मद आसिम महारवी चिश्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप दोनों माशाल्लाह की जो गुफ्तगू है, आप दोनों की जो गुफ्तगू है माशाल्लाह वो बहुत मकबूल हो रही है देखने वालों में, क्योंकि मुझे ये लगता है कि आप दोनों बहुत आसान अल्फाज में बिल्कुल बात समझाते हैं और ये शायद इतना आसान काम होता नहीं। तो नूर भाई, कहाँ से आगाज करेंगे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बसरा के दो ताजिर आपस में दो गहरे दोस्त थे, मिल के सामान तिजारत लेते थे और बेच देते थे और बड़ी आसूदगी की ज़िंदगी गुजार रहे थे। एक मरतबा कुछ जवाहरात और कुछ हीरे लेके वो दूर दराज के सफ़र पे निकले कि गालिबन वहाँ पे इनकी अच्छी कीमत मिलेगी और हम अच्छा खासा मुनाफा कमा के आएंगे। वो गए, उन्होंने सामान बेचा और वापसी की राह ली तो काफ़िले से ज़रा जानबूझ के पीछे रह गए कि भाई आराम से चलते हैं, कोई इतनी दौड़ नहीं है, घोड़े हमारे पास बहुत अच्छे हैं और थोड़ा सा दौड़ाएंगे तो इनसे जा मिलेंगे। जब वो एक दरख्त के नीचे बैठे तो एक ने कहा, यार थोड़ा सा आराम ना कर लें, इस्तराहत हो जाएगी। उसने कहा ठीक है। तो उनमें से जो तगड़ा था उसने दूसरे दोस्त से कहा कि तुम यहाँ लेट जाओ, मैं यहाँ पे आराम कर लेता हूँ। वो दोस्त जब लेटा तो उसकी लेटते ही उसकी आंखें बंद हो गई और वो सो गया। और वो जो ताकतवर था वो उठा और उसके सीने पे बैठ के उसने कहा, हाथ अपने दोनों निकालो। उसने हाथ निकाले, समझा मजाक कर रहा है, भाई दोस्त है इतनी। उसने रस्सियों से हाथ बांधे। वो कहा कि ये क्या कर रहे हो, अल्लाह के नेक बंदे, ये मजाक का की जगह है। फिर उसने उसकी दोनों पाँव भी बांधे और फिर खंजर निकाल के उसे कहा कि मैं ये तेरे सीने में पैवस्त कर रहा हूँ इसलिए कि जो मालो दौलत हम कमा के निकले हैं ना, वो मैं तुम्हें देना नहीं चाहता। मैं ये चाहता हूँ कि दौलत और पैसा इकट्ठे करने की इस दौड़ में मैं अपनी स्पीड मार के जल्दी अपना गोल हासिल कर लूँ। उसने कहा, दोस्त ऐसा मत करो, हम दोनों इतना। उसने समझा ये मजाक है, लेकिन उस बदबख्त ने खंजर निकाला और उसके सीने में पेवस्त कर दिया। कपकपाती आवाज़ के साथ जो जख्मी हुआ था, मर रहा था, उसने कहा कि मेरे चेहरे की तरफ देखो, मेरी आंखों में कोई बचपन की याद नहीं तुम्हें नजर आती? अल्लाह अकबर। मेरी मोहब्बतों की कोई कुटिया, कोई फूल खिला हुआ नजर नहीं आता? हम तो एक दूसरे के मुंह से निकाल के खाते थे, कोई हिसाब किताब नहीं था। उसने कहा, मैं नहीं जानता इन बातों को, मुझे सिर्फ दौलत चाहिए और उसका हुसूल मैं आज इस तरह कर रहा हूं कि तुझे रास्ते से। मरते वक्त उसने कहा, मेरे चेहरे की तरफ देख लो, तुम्हारे साथ भी कल आने वाले लम्हे यही कुछ होगा और जब ऐसा हो तो मेरा चेहरा आंखों में रखना, तुम्हें मेरी बात याद आएगी। दौलत इस तरह नहीं बनाई जाती, दोस्तों को ज़िबा करके जो दौलत इकट्ठी की जाए वो कभी पायदार नहीं होती। उसका काम तमाम हो गया, वो उसने घोड़ा सरपट दौड़ाया
اور آگے نکلا. شام ہوئی تو ڈاکوؤں نے گھیر لیا اور انہوں نے رکنے کا کہا. یہ بھی جوان تھا, نہ رکا. پیچھے سے انہوں نے تیر انداز نے ایک تیر چھوڑا جو اس کے سینے میں پیوست ہوا, اللہ گرا, اور جب وہ گر پڑا تو گھوڑا آگے نکل گیا. وہ ڈاکو آئے اور کہنے لگے نکال تیرے پاس کیا ہے. انہوں نے کہا وہ گھوڑا جو ہے نا اس کی کاٹھی کے نیچے ہے, زین کے نیچے ہے, لیکن مجھے ایک مرتبہ میرے دوست کا چہرہ یاد کرنے دو. اس نے مجھے کہا تھا کل تیرے بات بھی یہ ہو سکتا ہے, اور جب ہو تو میرے کپ کپاتے ہونٹ اور میری ان محروم آنکھوں کو یاد کرنا. تو اس نے ان کو کہا تم بھی لے کے جا رہے ہو, تمہارے ساتھ بھی کل کو یہی کرے گا, بہتر یہ ہے کہ میری غلطی تم نہ دہراؤ. اور اللہ کو پیارا ہو گیا وہ بھی. اچھا, یہ جو مال و دولت ہوتی ہے نا, اس میں ہمیشہ ایک دوڑ کا تصور آتا ہے. ٹھیک, سندس, اس میں ہمیشہ انسان مسابقت کی زندگی کی طرف بالکل جاتا ہے. صحیح. بھائی بھائی کے ساتھ, دوست دوست کے ساتھ, رشتہ دار کے ساتھ, مارکیٹ میں, دکان. اچھا, اگر کبھی غور سے اس بات پہ تھوڑی سی توجہ کی جائے یاسر, تو کیا ہم اس سے زیادہ کما سکتے ہیں جو ہمارے رب نے ہمارے مقصود میں بھی لکھ رکھا ہے؟ سبحان اللہ. کیا ہم کسی کی دولت لے کے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں جو ہمارے نصیب میں نہیں, ہم نے ڈاکہ ڈالا ہے؟ یہ سب بھول بھلیاں ہیں. یہ سب وہ تکرار کی گفتگو ہے جو اس سے پہلے صدیوں سے ہوتی آئی ہے. لیکن یہ نامراد, یہ جو دیوی ہے جس کو دولت کہتے ہیں, یہ چیز ہی ایسی ہے کہ جو ہی انسان ٹھوکر کھا کے سنبھلتا ہے پھر اسی طرف چل پڑتا سر, ہے. قطع کلامی کی معافی, مجھے یہاں پہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا کال یاد آتا ہے, اس کا مفہوم بیان کرتے ہوئے کہ رزق کے پیچھے اپنا ایمان خراب مت کرو, سبحان اللہ. کیونکہ رزق تم کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت. بالکل ایسا ہی, بالکل تو ایسا ہی. یہ تو رزق ایسا ہے کہ جو بالکل. آپ کے نصیب میں وہ تو ملنا ہی ملنا ہے بالکل آپ کو. بجا. اچھا, یہ قتل کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی کی دولت چھیننے کے لیے یہ ہو. جو ترازو میں ڈنڈی مار رہا ہے وہ بھی قتل کر رہا ہے. بے شک. جو مال میں ملاوٹ کر رہا ہے وہ بھی قتل کر رہا ہے. وہ اخلاقی ان پیرامیٹرز کو, رویوں کو قتل کر رہا ہے جو ہماری سوسائٹی کا حسن ہے, جو ہمارے ایمان کا حسن ہے. اور جو ذخیرہ اندوزی کر رہا ہے دولت کی دوڑ میں کہ میں عید سے پہلے اپنی تجوری بھر لوں, وہ بھی قتل کر رہا ہے. کس کو قتل کر رہا ہے؟ کسی انسان کو نہیں, وہ ان رویوں کو, وہ ان اخلاقی اقدار کو قتل کر رہا ہے, اس کو روند رہا ہے. بالکل اسی طرح, اس گھوڑے کی طرح جس طرح دوست نے اپنے گھوڑے کی ٹاپوں کے نیچے اس کی لاش کو مسل کر کے کہا تھا میں سب کچھ لے کے جا رہا ہوں. اللہ. لیکن صاحب مجھے ایک بات کا آپ سے یہ پوچھنا ہے جو میرے ذہن میں اس کے سوال ابھرتا ہے کہ بڑے بڑے بادشاہ گزرے, بڑے بڑے امراء گزرے, آنکھیں نکال دیں, گردنیں اتار دیں, لیکن یہ دولت کی دیوی کبھی کسی کی ہوئی نہیں. ملتا وہی ہے جو مالک نے لکھ رکھا ہے. تو پھر یہ سارا کچھ انسان جانتے ہوئے بھی کیوں کرتا ہے؟ بھول جاتا ہے نا. صحیح, آج کا انسان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے جتنا وہ پیسے کے پاس ہے. واہ واہ واہ. ٹھیک, بالکل ٹھیک. تو دو ہوتی ہیں صحیح خواہشات بنیادی طور پر انسان میں. ایک تو ہم بات کر رہے ہیں نا صحیح حصول زر کی. جی. تو حصول زر تو یار یہ جو ہمارے کرنسی نوٹ کے اوپر لکھا ہے کہ رزق حلال عین عبادت ہے, اس کے حلال ہیں. تو ہم درویشوں کے نزدیک تو کفیل ہونا یہ انسان کا ایک مرتبہ ہے. سبحان. کہ آپ کی کفالت میں آپ کے بیوی بچے ہیں, جی آپ کے والدین جو ہے وہ ہیں, تو یہ ایک مرتبہ ہے. اب اس مرتبے کا تقاضا ہے کہ آپ نے حصول زر کی جستجو میں شامل ہونا ہے. صحیح. یہ نہیں ہے کہ زر کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک. لیکن آپ نے زر کو اپنی ملکیت میں رکھنا ہے, نہ کہ زر کی ملکیت ہو جانا ہے. سبحان. بالکل ٹھیک. دو انسان میں خواہشات کے بنیادی ستون ہوتے ہیں ایسے. ایک ہے جسے درویش کہتے ہیں دوام ہستی. واہ. ایٹرنیٹی, میں دوام چاہتا ہوں. اور دوسرا جو فاؤنڈیشن پلر ہے وہ ہوتا ہے کمال ہستی. واہ. آئی ایم سیکنگ فار پرفیکشن. واہ. یہ آپ کے خوبصورت کپڑوں سے لے کر آپ کے
بالوں کی اصلاح زلف سے لے کر چہرے کے میک اپ سے لے کر اسٹیج کی خوبصورتی سے لے کر اور اس بہترین ڈیجیٹل ایکوپمنٹ تک، یہ ہماری خواہش ہے پرفیکشن کی، کہ ہم اس میں بیوٹی لے کر آئیں اور ہم اس کو اس موضوع کے اوپر رکھیں اور یہ دیکھنے میں خوبصورت نظر آئے۔ واہ، یہ ہماری یہ بیسک بنیادی خواہش ہے۔ ایسا ہی ہے۔ اب یہ جو دوام ہستی ہے، کبھی آپ غور کیجئے گا، آپ اپنی ساری خواہشات کو جب بکھیر کے دیکھیں گے تو آپ آسانی سے انہیں ان دو کیٹیگریز کے اندر جو ہے وہ ڈال دیں گے۔ اب دوام ہستی کی جو ہے خواہش، یہ بڑی خطرناک خواہش ہوتی ہے، صحیح، کیونکہ ہستی کو دوام ہے نہیں، اس ہستی نے نیستی میں بدلنا ہے۔ صحیح ہے۔ تو یہ والی جو خواہش ہے نا کہ میں رہ جاؤں، تو یہ بڑے روپ دھارتی ہے۔ یہ کبھی ایسا نوبل روپ دھار لیتی ہے کہ انسان اس فریب میں آ جاتا ہے کہ میں کوئی ایسا کام کر جاؤں کہ رہتی دنیا تک میرا نام رہے۔ اب ہمیں وہ دیکھنے میں بڑا نوبل نظر آتا ہے اور اس کی جسٹیفیکیشنز بھی رائٹ ہوں گی، لیکن ایٹ دی اینڈ یو ول فائنڈ کہ دس از آلسو دا ٹریپ آف یور وش اینڈ ڈیزائر۔ تو یہ جو حصول زر ہے نا صحیح، جب انسان زر کی ملکیت ہوتا ہے، وہ ہوتا اس وجہ سے ہے کہ وہ پیسے میں تحفظ، سیکیورٹی جو ہے وہ دیکھتا ہے، اور وہ بھول جاتا ہے کہ دولت کبھی بھی اتنی مہنگی نہیں ہو سکتی جتنا کہ میرا ایک سانس۔ اللہ اکبر۔ تو گننے کی چیز جو ہے نا صحیح، وہ دولت ہے ہی نہیں، گننے کی چیز جو ہے وہ سانس ہی جو ہے وہ ہوتا ہے۔ کیا مسئلہ ہے کہ ہم گھروں میں پتھر لگاتے لگاتے اپنے دلوں کو بھی جو ہے وہ پتھر کر چکے ہیں۔ ہمارے کاروبار، مکان اور سب کچھ ہوتے ہوئے ہم خود اپنے اندر ہی جو ہے وہ نہیں رہے۔ تو حصول زر ٹھیک ہے صحیح، لیکن اس کو دیکھنا کہ یار یہ جو اب زر ہے تو اس کا ایک ادب ہے۔ اب یہ برا نہیں ہے، جو میں نے پہلے عرض کی تھی ایک دفعہ کہ پیسہ زیادہ یا کم نہیں ہوتا ہے، پیسہ حلال یا حرام ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ٹھیک ہے۔ اور پھر صوفی کیا کہتے ہیں کہ با ادب با مراد، بے ادب بے مراد۔ بالکل صحیح۔ تو وہ جو با ادب ہونا ہے وہ ریئل مینر آف دا تھنگس ہے، کہ جس چیز کو آپ کو عطا کیا گیا ہے اس کے کرنے کا ایک ڈھنگ، ایک سلیقہ، ایک ڈھب ہے، اس کو اس ادب کے تحت کرو۔ تو پیسے کا ادب یہ ہے کہ یہ تقسیم کرو گے تو یہ بڑھے گا، یہ جمع کرو گے تو یہ بدبودار ہوتا جائے گا۔ سبحان۔ حضرت علی کا ایک اور قول یاد آ رہا ہے کہ دنیا جو ہے وہ سائے کی طرح ہے، جتنا اس کے پیچھے جاؤ گے یہ تم سے دور جائے گا، جتنا اس کو اپنے پیچھے لاؤ گے یا اس سے دور جاؤ گے تو یہ تمہارے پیچھے آئے گا۔ اور پھر وہ کہتے ہیں نا کہ ایک وہ ہے جو تیری چاہت ہے اور ایک وہ ہے جو میری چاہت ہے، اور اگر تو نے وہ کیا جو تیری چاہت ہے تو میں تجھے تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہت ہے۔ تو ہم تو صحیح اپنا بھائی تھکے پڑے ہیں پہلے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ چاہتوں کو دیکھ نہیں رہے نا صحیح، چاہتے ہیں جو غلط کیے بیٹھے ہیں، ہم ڈھونڈ اسی کو رہے ہیں۔ سر لیکن میں یہاں پہ آپ دونوں سے پھر یہ سوال کرتے ہوئے اور پھر کیلیگرافی کی طرف بھی بڑھیں گے، پیسہ خوشی تو خرید سکتا ہے، آپ نے دنیاوی لحاظ سے، سکون اور اطمینان بھی پیسے سے ملتا ہے کہ نہیں؟ کیونکہ جب پیسہ خوشی بھی نہیں خرید سکتا۔ ایگزیکٹلی میرا سوال یہی تھا کہ پہلے تو یہ بھی جواب دیں۔ خوشی کی جو یہ ڈیفینیشن ہے نا کہ دس از آؤٹ ورڈ اور ہم ایکوائر کریں گے کسی چیز سے، ایسا نہیں ہے۔ خوشی ایک انر سٹیٹ ہے۔ آپ اگر اندر سے ہی خوش نہیں ہیں تو بھلے آپ نے چہرے کے اوپر جتنی باچھیں کھلاتی ہوئی مسکراہٹ سجائی ہوئی ہو، واہ واہ واہ۔ وہ خوشی تو سبحان کبھی جو ہے وہ نہیں کہلا پائے گی۔ کیا غم ہے جس کو چھپا رہے ہیں۔ خوشی کا تعلق شاید روح کے ساتھ ہے،
वाह, यकीन क्योंकि जितनी रूह उजली और यकीन जितनी रूह मुसफ़ा होगी हाँ। आपके चेहरे पे, आपके दिल के अंदर खुशी, वाह। और दौलत अगर रूह में चली जाए ना तो रूह उजला नहीं, रूह उसकी उजलाहट खत्म हो जाती है। बस कहीं इससे हम नहीं रहा जाए। वो जी है सर। ना, पेट पालने के ऊपर हमारी तवज्जो है यार, पेट ही पालना नहीं होता है। हाँ। जो कहते हैं ना कि मैं क्या करूं जी, बच्चों का पेट ही पालना, पेट ही पालना नहीं है, दिल को उजालना भी है। पेट पालना क्या चीज है? ह्यूमन डेवलपमेंट तो जो है वो तो ये है कि आपने अपने दिल को उजला करने के लिए भी कुछ किया, सुभान अल्लाह। तो अल कहार से क्या जी सर, आज के शाहकार और कैलीग्राफी और आज का जो फॉन्ट स्टाइल है ना सर, जी। ये समझना यासिर बड़ा बहुत जरूरी है, मुनफरिद और बहुत खूबसूरत भी। बहुत मुनफरिद और खूबसूरत और बिल्कुल अलग। जी बहुत शुक्रिया। ये कोफेक स्टाइल है, ठीक है। ठीक। और ये ज्योमेट्रिकल होता है। इसमें और भी कई स्टाइल हैं जो कदीम, और मैंने एक दिन पहले भी कहा था कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने जो ख़त आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से लिखे थे, जिन खतूत के अक्स आज भी मिलते हैं, वो ख़त कूफ़ी ही अच्छा। की एक कदीम शक्ल है। ठीक, अच्छा, बिल्कुल सही। ये ख़त कूफ़ी है, अल कहार। अल कहार। और अल कहार का मतलब है पूरी तरह गालिब, जिसके सामने बाकी तमाम सब कुछ आजिज है, मगलूब है। इसका मतलब ये। अब मैंने ये नीचे जो लिखा अल कहार, ये ख़त रिक़ा है, ठीक। और ये जो अल कहार लिखा ये ख़त नस्ख है। सही। ऊपर जो लिखा ये दीवानी है। लिखने का, ये वैरायटी देने का मतलब सिर्फ ये होता है कि हम उन अपने नौजवानों को जो खत्ताती का शौक़ और शगफ रखते हैं उनको हिफ्स दे दिए जाएं, ताकि वो भी अपने काम में और अपनी इस शौक़ में जिला उनको। बिल्कुल सही। रंगों के इंतखाब के बारे में भी बताइए। जी, ये रंग जो है देखें, अल कहार चूँकि ताकत और उसके गलबे की बात है, तो इंसान तो हमेशा अपने मालिक के सामने मगलूब है ना, तो अल कहार को मैंने काले रंग से लिखा क्योंकि सबसे मजबूत कलर ये होता है। ठीक। और ये कलर किसी से बनता नहीं है, ये खुद बना बनाया कलर होता है, इसलिए। बाकी जो लाइट कलर्स हैं वो उसकी रहमत के लिए लिखे कि कहार का मतलब जबर करने वाला नहीं है। बिल्कुल सही। कहार का मतलब है कि जब मुसीबत और मुश्किल पड़ जाती है तो वो गालिब आता है उस बंदे के लिए जो बंदा किसी मुश्किल में मगलूब। यानी मेरे रब की बेनियाजी बेनियाजी को पोर्ट्रे करते हुए ये बेशक। रंग के अल्लाह रहमतों नेमतों से नवाजता है अपने बंदे को। बिल्कुल बेशक है। मैंने सही जुमला नहीं, इस्तेमाल आपने बहुत अच्छा जुमला ताकि जहाँ इस्लाह की जरूरत। सर, इसका वजीफा बताते हैं। इसका कसरत से पढ़ने वाला नफसानी ख्वाहिशात और शहवात से महफूज रहता है। सुभान अल्लाह, वाह। सुभान अल्लाह। तो जो लोग इसको कसरत से पढ़ते रहेंगे वो नफसानी ख्वाहिशात के गलबे से, नफ्स अमारा के गलबे से महफूज रहते हैं। ख़वातीन और हज़रात, हमारे सेगमेंट में जो हम ये नाम अल्लाह ताला का कैलीग्राफी में अंदर पेश करते हैं, उसी पर वजीफ़ा भी साईं बताते हैं, और फिर नूर भाई जो हैं उसी नाम के हवाले से एक कता भी पेश करते हैं, और हमारी रिक्वेस्ट पर इन्होंने तरन्नुम के साथ इसको पेश करना शुरू किया है। तो आज क्या पेश कर मैं बिल्कुल पेश करता हूँ। तेरा गलबा है सभी पर, तेरी ज़ातल कहार, तेरा गलबा सभी पर, तेरी ज़ातल कहार है, तेरे कब्ज़े में ये कायनात अल कहार है, तेरे कब्ज़े में ये कायनात अल कहार है, तेरे कब्ज़े में ये। और इज्ज़ बर्दोश तेरे सामने आ जाएं तो
हिज्बर दोष तेरे सामने आ जाए तो दान करता है गुनाहों से निजात कहार दान करता है गुनाहों से निजात सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। ख़वातीन हज़रात, जब कोई एक ही शख्स नात ख्वां भी हो, शायर भी हो और कैलीग्राफर भी हो, तो फिर हम उनको कहते हैं नूर मोहम्मद जरार अरे। साहब, और उनके होने का फायदा आप देख रहे हैं कि एंकर भी हो। और फिर एंकर भी हो। अरे आप सब सब बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे एंकर के मुतालिक एक छोटी सी अगर मैं बात प्लीज करूं, प्लीज प्लीज। एंकर बोलते हैं लंगर को, बिल्कुल ठीक है। ठीक है। ठीक। और लंगर का लफ्ज जब भी इस्तेमाल होता है तो आपको वो एक तीन उल्टे तीरों वाले एक चीज जो है वो नजर आ जाती है, और जहन में ये तसव्वुर जो है वो सबके ही जाता है। हम मफरूजा घड़ लेते हैं कि ये इतना बड़ा जो जहाज है, ये इस लंगर की वजह से जो है वाह वाह। वो इस एंकर की वजह से जो है वो लंगर अंदाज हुआ है। साइंस ये कहती है कि वो उस लंगर की वजह से लंगर अंदाज नहीं हुआ, बल्कि उसके साथ वो जो भारी लोहे वाली चेन है जंजीर उसके वजन की वजह से जो है ये लंगर अंदाज हुआ है। तो ये जो इतना बड़ा जहाज है ये सहरी की नशरियात का, ये इस मफरूजे में पड़ जाना कि ये सुंदस के या यासिर के या नूर भाई के या मेरे जो है ये किसी और की वजह से ये है लंगर अंदाज, ये इतनी बड़ी भारी चेन है, इतने काबिल लोगों की, बहुत बड़े लोग ये काम करने वाले जितने भी मेहनती, और पीटीवी पे आके मुझे जो लुत्फ आता है, मैं सच्ची बात बताऊं, ऐसा लुत्फ कहीं नहीं। और ख़वातीन हज़रात, यही बात हम हर नशरियात के आगाज में करते हैं कि हमारी ये नशरियात हमारे जितने भी टीम मेंबर्स हैं उनके बगैर नामुकम्मल है। उनका भी शुक्रिया अदा करते हुए इस दुआ के साथ कि इंशाअल्लाह ताला कल मुलाकात रहेगी।